सिंध का आइंदा माली साल 2025 से 26 का बजट आज सिंध असेंबली में पेश किया जाएगा। बजट का मीज़ानिया मुमकिना तौर पर 3,400 अरब से ज़ायद होगा। पाकिस्तानी अदाकार और हदायतकार यासिर हुसैन ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से एक जज्बाती और सच्चाई पर मबनी बयान देते हुए कहा है कि उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी उनकी अहलिया इकरा अजीज़ हैं। जब भी गजल की बात हो, एक नाम दिल की गहराइयों से उभरता है, मेहदी हसन। वो आवाज जो सिर्फ सुनाई नहीं देती बल्कि महसूस की जाती है। इसराइल की जानिब से ईरान पर किए गए बड़े पैमाने पर फिजाई हमले के बाद खित्ते में गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई, जिसके तहत ईरान, इराक और उर्दन समेत कई ममालिक ने अपनी फिजाई हदूद बंद कर दी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ईरान पर इसराइली हमले को खित्ते की सालमियत के खिलाफ संगीन इक़दाम करार देते हुए शदीद मज़म्मत की है और आलमी बरादरी से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। सिंध का आइंदा माली साल 2025 से 26 का बजट आज सिंध असेंबली में पेश किया जाएगा। बजट का मीज़ानिया मुमकिना तौर पर 3,400 अरब से ज़ायद होगा। सिंध में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में 10 से 20% इजाफे की तजवीज़ है। मजदूर की कम अज कम उजरत में 5,000 रुपए इजाफे की तजवीज़ है। अरकान सिंध असेंबली की तनख्वाहों में भी इजाफा मुतवक्के है। अगले माली साल के बजट में 481 नई स्कीमें शामिल की जाएंगी। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी बजट आज पेश करेगी। बजट का कुल हुजम 2,070 अरब रुपए तजवीज़ किया गया है। बजट में तरक्याती मंसूबों के लिए 114 अरब रुपए रखे जाएंगे। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास आज तलब कर रखा है। पाकिस्तानी अदाकार और हदायतकार यासिर हुसैन ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से एक जज्बाती और सच्चाई पर मबनी बयान देते हुए कहा है कि उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी उनकी अहलिया इकरा अजीज़ हैं। एक हालिया इंटरव्यू में यासिर हुसैन ने बताया कि सोशल मीडिया पर एक सारिफ ने उन पर तनकीद करते हुए कहा था, इस आदमी की सबसे बड़ी कामयाबी उसकी बीवी है, जिस पर यासिर हुसैन ने न सिर्फ इस बात को कबूल किया बल्कि फख्र से कहा कि हाँ, वो बात बिल्कुल दुरुस्त है। यासिर का कहना है कि इकरा ही उनकी सबसे बड़ी ताकत है, क्योंकि वो घर और बच्ची की तमाम तर जिम्मेदारियां संभालती हैं, जिसके बायस वो खुद अपने काम पर मुकम्मल तवज्जो दे पाते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अक्सर मर्द हजरात अपनी बीवियों की कुर्बानियों और मेहनत की कदर नहीं करते, हालांकि वही उनकी असल सहारा और कामयाबी की बुनियाद होती हैं। यासिर हुसैन के इस बयान को सोशल मीडिया पर खूब सराहा जा रहा है और सार्फिन उनके खलूस भरे अंदाज को पसंद कर रहे हैं। इकरा अजीज के लिए उनका ये एतराफ कई मदाहों के दिलों को छू गया और उनका कहना है कि इस तरह के ख्यालात रिश्तों को मजबूत बनाते हैं। जब भी गजल की बात हो, एक नाम दिल की गहराइयों से उभरता है, मेहदी हसन। वो आवाज जो सिर्फ सुनाई नहीं देती बल्कि महसूस की जाती है। मेहदी हसन को दुनिया से गए 13 बरस बीत गए, लेकिन उनकी गाई हुई गजलें और गीत उन्हें हमेशा जिंदा रखेंगे। आइए जानते हैं उस फनकार की कहानी जिसे दुनिया शहनशाह गजल कहती है। मेहदी हसन 18 जुलाई 1927 को राजस्थान के एक गांव लूना में पैदा हुए। उनका ताल्लुक क्लावनत घराने से था, जो क्लासिकी मौसीकी में सदियों से महारत रखता था। बचपन से ही मौसीकी की तरबियत अपने वालिद और चचा से हासिल की। 1947 में तकसीम हिंद के बाद पाकिस्तान हिजरत की। इब्तदा में साइकिल मैकेनिक के तौर पर काम किया, फिर रेडियो पाकिस्तान कराची से मौसीकी का सफर शुरू किया। मेहदी हसन ने उर्दू गजल को नई रूह बख्शी। क्लासिकी मौसीकी की पुख्तगी और जदीद दौर का एहसास एक साथ मिलता है। रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए आ, गुलों में रंग भरे बादले नो बहार चले, पत्ता पत्ता बूटा बूटा शोला था जल बुझा हूँ, अब के बिछड़े हम तो शायद ख्वाबों में मिले। मेहदी हसन ने सैकड़ों फिल्मों के गीत गाए। उनकी आवाज पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की पहचान बन गई। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमगा इम्तियाज, सतारा इम्तियाज, प्राइड ऑफ
آف پرفارمنس سے نوازا گیا۔ بھارت، نیپال اور دیگر ممالک میں بھی ان کو خصوصی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ مہدی حسن 13 جون 2012 کو کراچی میں وفات پا گئے، مگر ان کی آواز آج بھی زندہ ہے۔ ان کی غزلیں آج بھی نئے گلوکار گاتے ہیں۔ ان کی شخصیت، سادگی اور فن کا معیار آج بھی نوجوان فنکاروں کے لیے مشعل راہ ہے۔ اسرائیل کی جانب سے ایران پر کیے گئے بڑے پیمانے پر فضائی حملے کے بعد خطے میں غیر معمولی صورتحال پیدا ہو گئی، جس کے تحت ایران، عراق اور اردن سمیت کئی ممالک نے اپنی فضائی حدود بند کر دی، جبکہ متعدد عالمی ایئر لائنز نے پروازیں منسوخ یا موڑ دیں۔ اسرائیل، ایران، عراق اور اردن کی فضائی حدود بند ہونے کے بعد فلائٹ ریڈار 24 کے مطابق درجنوں کمرشل پروازوں کا رخ تبدیل کر دیا گیا۔ ایئر انڈیا، فلائی دبئی، ایمریٹس، قطر ایئر ویز جیسی بڑی ایئر لائنز نے اپنی کئی پروازیں معطل کر دی ہیں۔ فلائی دبئی نے اعلان کیا ہے کہ اس نے عمان، بیروت، دمشق، ایران اور اسرائیل کے لیے پروازیں معطل کر دی ہیں، جبکہ ایئر انڈیا کی نیو یارک، لندن، وینکوور سے ایران کی طرف آنے والی پروازیں واپس بلا لی گئی ہیں۔ عراق کی سرکاری میڈیا کے مطابق تمام ہوائی اڈے بند کر دیے گئے ہیں، جبکہ اردن نے بھی فضائی حدود بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ او پی ایس گروپ کے تحت چلنے والے پلیٹ فارم سیف ایئر اسپیس نے خبردار کیا ہے کہ مشرقی وسطی کی فضائی حدود میں فضائی آپریشن خطرناک ہو چکا ہے اور تمام ایئر لائنز کو انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ایران پر اسرائیلی حملے کو خطے کی سالمیت کے خلاف سنگین اقدام قرار دیتے ہوئے شدید مذمت کی ہے اور عالمی برادری سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا، ایران پر اسرائیل کا بلا اشتعال حملہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ یہ اقدام خطے کو مزید عدم استحکام سے دوچار کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس جارحیت سے جان بحق ہونے والوں کے لواحقین سے دلی ہمدردی ہے اور یہ غیر ذمہ دارانہ کارروائی عالمی امن کے لیے خطرناک ہے۔ وزیر اعظم نے اقوام متحدہ عالمی قوتوں سے فوری اور مؤثر اقدامات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ خطے میں کشیدگی کو روکنے کے لیے بھرپور کردار ادا کیا جائے۔ صدر آصف علی زرداری نے بھی اپنے بیان میں کہا کہ ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت نہ صرف ایران کی خود مختاری بلکہ علاقائی سالمیت کے خلاف کھلی خلاف ورزی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ صدر زرداری نے ایران کے عوام سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ عالمی برادری اور اقوام متحدہ اسرائیل کو جواب دہ بنائے اور فوری طور پر حالات کو مزید بگاڑنے سے روکا جائے۔ پاکستان کی اعلیٰ قیادت کے اس بیانات سے واضح ہے کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کا خواہاں ہے اور کسی بھی قسم کی جارحیت کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔